दुनिया में देखा है ये असर, बुगज़ेली का दुनिया में देखा है ये असर, बुगज़ेली का दुनिया में देखा है ये असर, जिक्र अली इधर किया बिजली गिरी उधर, जिक्र अली इधर किया बिजली गिरी उधर, और ये जिक्र बूतुलाब है दुश्मन अली, ये जिक्र बूतुलाब है ऐ दुश्मन अली, जिक्र अली में चल ना सके गा अगर मगर, जिक्र अली में चल ना सके गा अगर मगर, तो बुजुर्ग हो गया भूवल वाला नहीं, समाप्त हुआ अब तो बुजुर्ग हो गया भूवल वाला नहीं, अब तो बुजुर्ग हो गया भूवल वाला नहीं, फिर भी हमारे जैसा कोई दूसरा नहीं, फिर भी हमारे जैसा कोई दूसरा नहीं, और 40 साल हो गए मिदहत सराय को, नौहा सलाम मर्सिया क्या क्या पढ़ा नहीं, नौहा सलाम मर्सिया क्या क्या पढ़ा नहीं, हाजिर हुजूर नसा में का जीतिए इस तरह दिल हुजूर ना सामे का जीते, हर गिद ना दाद के लिए फरियाद कीजिए, हर गिद ना दाद के लिए फरियाद कीजिए, और कसमे दिला दिला के नहीं दाद लीजिए, कसमे दिला दिला के नहीं दाद लीजिए, वक्त अपना दूसरों का न बर्बाद कीजिए, अपना दूसरों का बर्बाद कीजिए, जो कहने जा रहा हूँ यही मेरा भरम है, खुद दाद पाएगा अगर शेर में दम है, दाद पाएगा अगर शेर खुद दाद पाएगा गए शेर में दम है, जिसको खुदा रसूल का घर प्यार चाहिए, कि जिसको खुदा रसूल का घर प्यार चाहिए, उसको अली का हो ना वफादार चाहिए, उसको अली का हो ना वफादार चाहिए, और दुनिया के दौलतों का ना अंबार चाहिए, समझ रहे हैं,
کہ دنیا کی دولتوں کا نام امبار چاہیے، ہم کو درد کے ہے درے کہلار چاہیے، ہم کو تو ذکر ہے درے کہلار چاہیے، اور ذکر علی ہے دوستوں اس ذکر کے لیے، کہ ذکر علی ہے دوستوں اس ذکر کے لیے، عزم جناب میسا چمار عزم جناب میسا چمار چاہیے، عزم جناب میسا تمہاری چاہیے، جو شیر کی زحمت سماعت شیر کی زحمت سماعت میں اور خاص طور سے جو شیر سماعت میں، کہ دیکھ کر علم علی کو یہ کہنے لگے نبی، کہ دیکھ کر علم علی کو یہ کہنے لگے نبی، جیسا جیسا عالم ہو ویسا عالم دار چاہیے، اور نفس علی خرید کر کہنے لگا خدا، خاص طور سے کہ نفس علی خرید کر کہنے لگا خدا، جیسا جیسا مال ویسا خریدار چاہیے، جیسا مال ویسا خریدار چاہیے، اور دشمن کے واسطے جو چلی تھی کبھی کبھی، اس دور کے لیے وہ تلوار چاہیے، اس دور کے لیے وہی تلوار چاہیے۔